आकाशवाणी से पेश है खबरनामा। आदाब। खबरनामे के साथ मैं असलम बेग। पहले इस वक्त की अहम खबरें। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी आज दिन में 12 बजे उन जिलों के ओहदेदारों के साथ जायजा मीटिंग करेंगे जहां कोविड से बचाव के कम टीके लगाए गए हैं। खलाई तहकीक की भारतीय तंजीम इसरो शमसी तवानाई पर मबनी कैलकुलेटर ऐप दुनिया के मुल्कों को दस्तयाब कराएगी, जिसके जरिए दुनिया में किसी भी खित्ते की शमसी तवानाई की सलाहियत और इम्कानात की पैमाइश की जा सकेगी। वजीर-ए-आजम ने ग्लासगो में COP26 सरबराह मीटिंग के मौके पर यूक्रेन के सदर और नेपाल और इसराइल और फिनलैंड के वज़राए आज़म के साथ बाहमी बातचीत की। वजीर दाखिला अमित शाह ने मरकजी मुसल्लह पुलिस फोर्स के सभी एहलकारों और उनके जेर किफालत अफराद को हिफ्ज़ान सेहत खिदमात फराहम करने के लिए आयुष्मान CAPF सेहत कार्ड का आगाज किया है। मुल्क में अब तक 107 करोड़ 25 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। अयोध्या में आज शाम मशहूर दीपोत्सव मनाने के लिए तैयारियां जारी हैं। काबुल में अफगानिस्तान के सबसे बड़े फौजी अस्पताल में दहशतगर्दाना हमले में कम से कम 25 अफराद हलाक और 50 से ज्यादा जख्मी हो गए। और T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में आज शाम अबुधाबी में भारत का मुकाबला अफगानिस्तान से होगा। जैसा कि आप जानते हैं, भारत ने कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें ये याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी आज उन जिलों के ओहदेदारों के साथ जायजा मीटिंग करेंगे जिनमें अब तक बहुत कम टीके लगाए गए हैं। ये मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिन में 11 बजे होगी। मजीद तफसील हमारे नामानिगार से। इस मीटिंग में उन जिलों के हुक्काम शामिल होंगे जहां कोविड से बचाव का पहला टीका 50% से भी कम लोगों को लगाया गया है, जबकि दूसरा टीका बहुत कम लगाया गया है। इस मीटिंग में जनाब नरेंद्र मोदी 40 से ज्यादा जिलों के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहिबान के साथ गुफ्तगू करेंगे। इनमें झारखंड, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, मेघालय और दीगर रियासतों के जिले शामिल हैं। इन रियासतों के वज़राए आला भी जायजा मीटिंग में शरीक होंगे। अब तक 78% मुताल्लिक़ा अफराद को पहला टीका लगाया गया है, जबकि 35% लोगों को दूसरा टीका भी लगा दिया गया है। दिल्ली से आनंद कुमार की रिपोर्ट के साथ खबरनामे के लिए शमीम इरफान। भारत में टीकाकारी मुहिम के तहत अभी तक कोविड-19 से बचाव के 107 करोड़ 25 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। कुल टीकों में से 73 करोड़ 61 लाख से ज्यादा टीके पहले टीके के तौर पर, जबकि 33 करोड़ 64 लाख से ज्यादा टीके दूसरे टीके के तौर पर लगाए गए। सेहत की वजारत ने बताया कि कल शाम 7 बजे तक 37 लाख नरेंद्र मोदी ने कहा है कि खलाई तहकीक की भारतीय तंजीम इसरो शमसी तवानाई पर मबनी कैलकुलेटर ऐप दुनिया के मुल्कों को दस्तयाब कराएगी, जिसके जरिए दुनिया में किसी भी खित्ते की शमसी तवानाई की सलाहियत और इम्कानात की पैमाइश की जा सकेगी। ग्लासगो में COP26 आलमी सरबराह कॉन्फ्रेंस में माहौलियात के लिए साजगार टेक्नोलॉजी, इख्तिरा और इसके इस्तेमाल में तेजी लाने से मुताल्लिक इजलास से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि इस कैलकुलेटर के जरिए सैटेलाइट डेटा की बुनियाद पर दुनिया में किसी भी मकाम की शमसी तवानाई की सलाहियत का पता लगाया जा सकेगा। वजीर-ए-आजम ने कहा कि यह ऐप शमसी प्रोजेक्ट लगाने का मकाम तय करने में मुफीद साबित होगा और इससे एक सूरज, एक दुनिया, एक ग्रिड पहल मुस्तहकम हो सकेगी।
جناب مودی نے کہا کہ شمسی توانائی پوری طرح صاف ستھری اور پائیدار ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی سطح پر گرڈ کے ذریعے کہیں بھی اور کسی بھی وقت صاف ستھری توانائی کی ترسیل ہو سکتی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اس تخلیقی پہل سے نہ صرف کاربن کا اخراج اور توانائی کی لاگت کم ہوگی بلکہ اس سے مختلف خطوں اور ملکوں کے درمیان اشتراک کا ایک نیا راستہ بھی کھلے گا۔ جناب مودی نے یہ بات اجاگر کی کہ اگرچہ زیر زمین ایندھن کے استعمال سے کچھ ملک خوشحال ہو گئے ہیں، لیکن اس سے کرۂ ارض اور ماحولیات پر منفی اثر پڑا ہے، اور زیر زمین ایندھن کے لیے دوڑ سے جغرافیائی اور سیاسی کشیدگی کے حالات پیدا ہوتے ہیں، لیکن آج ٹیکنالوجی نے ہمیں ایک نہایت اہم متبادل فراہم کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کل گلاسگو میں آب و ہوا سے متعلق سربراہ کانفرنس کے موقع پر الگ سے قدرتی آفات اور آب و ہوا کی تبدیلی کے اثرات کا سامنا کرنے والے جزیروں والے ملکوں کے لیے بنیادی ڈھانچے کی پہل آئرس کا آغاز کیا۔ اس کا مقصد جزیروں والے چھوٹے ترقی پذیر ملکوں سڈز میں لچکدار، پائیدار اور جامع بنیادی ڈھانچے کے تئیں منظم حکمت عملی کے ذریعے ٹھوس اور پائیدار ترقی کا نشانہ حاصل کرنا ہے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے جناب مودی نے کہا کہ جزیرے والے ملکوں کے لیے بنیادی ڈھانچے کی مذکورہ پہل کے شروع ہونے سے سب سے زیادہ خطرات کا سامنا کرنے والے ملکوں کے لیے کچھ کرنے کی نئی امید، اعتماد اور اطمینان حاصل ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ گزشتہ کچھ دہائیوں میں یہ ثابت ہو گیا ہے کہ آب و ہوا کی تبدیلی کے منفی اثرات سے کوئی بھی بچ نہیں سکا ہے، اور جزیرے والے چھوٹے ترقی پذیر ملکوں کو آب و ہوا کی تبدیلی سے سب سے زیادہ خطرہ لاحق ہے۔ पिछले कई दशकों में हुई स्वार्थपूर्ण व्यवहार की वजह से प्रकृति का जो अस्वाभाविक रूप सामने आया है, उसका परिणाम आज निर्दोष स्मॉल आइलैंड स्टेट्स झेल रहे हैं। और इसलिए मेरे लिए सीडीआरआई या आइरिस सिर्फ एक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात नहीं है, बल्कि ये मानव कल्याण के अत्यंत संवेदनशील दायित्व का हिस्सा है। ये मानव जाति के प्रति हम सभी की कलेक्टिव जिम्मेदारी है। ये एक तरह से हमारे पापों का साझा प्रायश्चित भी है। वजीर आजम ने यह भी कहा कि खलाई तहकीक की भारतीय तंजीम जजीरे वाले छोटे तरक्की पजीर मुल्कों के लिए डेटा से मुताल्लिक खुसूसी वसीला दस्तयाब कराएगी ताकि उन्हें समंदरी तूफान, जेर समंदर चट्टानों की निगरानी और साहिली इलाकों पर नजर रखने के बारे में बरवक्त जानकारी मिल सके। भारत की स्पेस एजेंसी इसरो सीड्स के लिए एक स्पेशल डेटा विंडो को निर्माण करेगी। इससे सीड्स को सैटेलाइट के माध्यम से साइक्लोन, कोरल ड्रीप मॉनिटरिंग, कोस्टलाइन मॉनिटरिंग आदि के बारे में टाइमली जानकारी मिलती रहेगी। आइरिस के साकार करने में सीडीआरआई और सीड्स दोनों ने मिलकर काम किया है। यह को क्रिएशन और को बेनिफिट्स का अच्छा उदाहरण है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ग्लासगो में COP26 सरबराह कॉन्फ्रेंस से अलग यूक्रेन के सदर और नेपाल और इसराइल के वज़राए आजम के साथ दोतरफा मीटिंगें की। जनाब मोदी ने फिनलैंड की अपनी हममनसब सना नरीन से भी मुलाकात की। यूक्रेन के सदर वोलोदिमिर ज़ेलेंस्की ने कोविड बहरान के दौरान भारत की तरफ से की गई मदद को सराहा। सदर ने याद किया कि उन्होंने कैसे भारत के सीरम इंस्टीट्यूट की तैयार करदा कोविशील्ड वैक्सीन लगवाई थी। यूक्रेन के सदर ने न सिर्फ वैक्सीन के लिए बल्कि मुनासिब कीमत और क्वालिटी वाली दवाओं के लिए भी भारत की तारीफ की। उन्होंने जनाब मोदी को याद दिलाया कि उन्होंने जनाब मोदी को यूक्रेन के दौरे पर आने की दावत दी थी और जनाब मोदी ने किसी मौके पर वहां का दौरा करने से इत्तेफाक किया था। इसराइल के अपने हममनसब नफ्ताली बेनेट के साथ मीटिंग के दौरान वजीर आजम मोदी ने कहा कि अगले साल भारत और इसराइल के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की 30वीं सालगिरह होगी। उन्होंने इस ज़िम्न में उन्हें भारत आने की दावत दी। इसराइल के वजीर आजम ने कहा कि वो अगले साल की पहली तिमाही में भारत का दौरा करना चाहेंगे। ग्लासगो में नामानिगारों से बात करते हुए खारजा सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रिंगला ने कहा कि नेपाल के वजीर आजम शेर बहादुर देउबा ने नेपाल को बरवक्त वैक्सीन फराहम करने पर जनाब मोदी का शुक्रिया अदा किया, जिसमें वो 10 लाख वैक्सीन भी शामिल हैं जो हाल ही में सप्लाई की गई हैं। जनाब देउबा ने जनाब मोदी का उस मदद पर भी शुक्रिया अदा किया जो भारत ने नेपाल को जलजले के बाद फराहम की थी। उन्होंने वजीर आजम मोदी को उनकी सहूलत के मुताबिक जल्द अज जल्द नेपाल के दौरे की दावत दी। ये खबरनामा आकाशवाणी से नश्र किया जा रहा है। वजीर दाखिला अमित शाह ने नई दिल्ली में कल कौमी सतह पर आयुष्मान CAPF स्कीम के तहत सेहत से मुताल्लिक कार्ड्स का आगाज किया।
وزیر داخلہ نے اس اسکیم کا آغاز عملے کے ایک شخص کو آیوشمان کارڈ دے کر کیا۔ انہوں نے NSD عملے میں تقسیم کے لیے آیوشمان CAPF صحت کارڈ قومی سیکیورٹی گارڈ کے ڈائریکٹر جنرل کو بھی سونپے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے جناب شاہ نے کہا کہ CAPF کو بغیر کسی خدشے کے ملک کی سلامتی کے عملے کا خیال رکھنا چاہیے اور نریندر مودی حکومت ان کے کنبوں کا خیال رکھے گی۔ دیوالی کے موقع پر مشہور دیپوتسو آج شام ایودھیا میں منایا جائے گا۔ دیپوتسو لگاتار 5ویں سال منایا جا رہا ہے اور اس میں جوش و خروش بھی لگاتار بڑھتا جا رہا ہے۔ ایودھیا میں تمام مندروں پر چراغاں کیا گیا ہے۔ اصل تقریب کی صدارت وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کریں گے اور ثقافت و سیاحت کے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی اس میں شرکت کے لیے آج ایودھیا پہنچیں گے۔ ایک رپورٹ۔ ایودھیا انتظامیہ رام کی پیڑی پر دیے جلانے کے سلسلے میں گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ سے رجوع کرے گی۔ اس سال وہاں 9 لاکھ دیے جلائے جائیں گے۔ انتظامیہ 12 لاکھ دیے جلانے کا ریکارڈ قائم کرنے کی کوشش کرے گی، جن میں سے 9 لاکھ دیے رام کی پیڑی پر جلائے جائیں گے۔ محکمے نے 12,000 رضاکاروں کو دیے جلانے کا کام سونپا ہے۔ ایودھیا میں دیگر 32 گھاٹوں پر بھی دیے جلائے جائیں گے۔ پہلی بار اتر پردیش سرکار دیپوتسو پر فضائی ڈرون شو کا اہتمام کر رہی ہے۔ تقریباً 500 ڈرونز ایودھیا میں آسمان پر رامائن کے مختلف مناظر پیش کریں گے۔ اس کے علاوہ سریو ندی پر 3D ہولوگرافک شو اور لیزر شو کا بھی اہتمام کیا جائے گا۔ ایودھیا سے دلیپ شکلا کی رپورٹ کے ساتھ خبرنامے کے لیے شمیم عرفان۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر کی ڈل جھیل میں حال ہی میں علامتی ہفتے کی تقریبات کے طور پر ایک اوپن ایئر تھیٹر کا افتتاح کیا گیا تھا۔ اس تیرتے ہوئے ایئر تھیٹر سے، جو اپنی نوعیت کا پہلا تھیٹر ہے، زیادہ سے زیادہ سیاح وادی کشمیر کی طرف راغب ہوں گے۔ تفصیل ہمارے نام سیکرٹری ارون کمار مہتا نے ایک مشہور ہندی فلم کشمیر کی کلی کی نمائش کے ساتھ پیش کیا، جسے سیاحوں نے اپنے شکاروں میں بیٹھ کر دیکھا اور کافی حد تک لطف اندوز ہوئے۔ شری نگر میں ڈل جھیل پر اس تھیٹر کے کھولنے سے بلا شبہ کشمیر وادی کی سیاحت کو فروغ ملے گا اور زیادہ سے زیادہ سیاحوں کو کشمیر کی اور راغب کرے گا۔ خبرنامے کے لیے شری نگر سے میں سنیل کول۔ افغانستان کی راجدھانی کابل میں کل دھماکوں کے بعد مسلح افراد نے ملک کے سب سے بڑے فوجی اسپتال پر حملہ کر دیا، جس میں کم سے کم 25 افراد مارے گئے اور 50 سے زیادہ زخمی ہوئے۔ مردوں کے ICC 2020 عالمی کپ میں آج شام 7:30 بجے بھارت کا مقابلہ افغانستان سے ہوگا۔ اب اخبارات کے آئینے کے ساتھ ہیں مجیب اختر۔ شکریہ اسلم۔ راجدھانی دلی سے شائع ہونے والے آج کی زیادہ تر اردو اخباروں نے الگ الگ خبروں کو صفحہ اول پر جلی سرخیوں کے ساتھ شائع کیا ہے۔ روزنامہ انقلاب نے جس خبر کو اہمیت کے ساتھ شائع کیا ہے اس کا عنوان ہے گلاسگو سے وزیر اعظم مودی کا پیغام، ایک سورج ایک دنیا ایک گرڈ دنیا کے لیے ضروری۔ روزنامہ ہندوستان ایکسپریس نے وزیر اعظم سے متعلق ایک دوسری خبر پر توجہ مرکوز کی ہے، جس کی سرخی ہے چھوٹے ترقی پذیر جزیروں کو سیٹلائٹ انفارمیشن مہیا کرائے گا بھارت۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گلاسگو میں اس بات کا اعلان کیا۔ روزنامہ اخبار مشرق نے ضمنی انتخابات سے متعلق خبر کو اجاگر کیا ہے، جس کا عنوان ہے آسام میں BJP، ہماچل اور راجستھان میں کانگریس اور بنگال میں ترنمول کانگریس کی جیت۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج دن میں 12 بجے ان ضلعوں کے عہدیداروں کے ساتھ جائزہ میٹنگ کریں گے جہاں کووڈ سے بچاؤ کے کم ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ خلائی تحقیق کی بھارتی تنظیم اسرو شمسی توانائی پر مبنی کیلکولیٹر ایپ دنیا کے ملکوں کو دستیاب کرائے گی۔ وزیر اعظم نے گلاسگو میں COP 26 سربراہ میٹنگ کے موقع پر یوکرین کے صدر اور نیپال، اسرائیل اور فن لینڈ کے وزرائے اعظم کے ساتھ باہمی بات چیت کی۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے مرکزی مسلح پولیس فورس کے سبھی اہلکاروں اور ان کے زیر کفالت افراد کو حفظان صحت خدمات فراہم کرنے کے لیے آیوشمان CAPF صحت کارڈ کا آغاز کیا ہے۔ اسی کے ساتھ یہ خبرنامہ ختم ہوا۔